کر خفا کیوں ہو، تم علم دیکھ کر خفا کیوں ہو، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے، چل دیا ہے صغیر خیمے سے، چل دیا ہے صغیر خیمے سے، سر اٹھا کر نہر نکلے، سبحان اللہ سبحان اللہ، سر چل دیا ہے صغیر خیمے سے، سر اٹھا کر نہر ملا نکلے، وہ ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، مسارے پھل جس کے بے ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، سارے پھل جس کے مزہ نکلے، اور ایک ہی نور تھا خدا کا نور، ایک سلوات سارا دے دیں آپ، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، اور پھر بارمصطفیٰ نکلے، اور عبور کی تاریخ جب پڑھی میں نے، عبور کی تاریخ جب پڑھی میں نے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب پڑھی میں نے، عبور کی تاریخ جب پڑھی میں نے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، آخری شعر سماعت فرمائیں، غیر ممکن ہے بغض حیدر کی، غیر ممکن ہے بغض حیدر کی، تا قیامت کوئی دوا نکلے، تا قیامت کوئی دوا نکلے، سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ صلوات، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه
एक फर्द के लिए नहीं बल्कि हर फर्द के लिए आया है। जिसने माना वो कामयाब हो गया और जिसने ठुकरा दिया वो नाकाम। इस्लाम अपनी राह पे दायम और कायम और बाकी है, और चूँकि खुदा का दीन है, खुदा बाकी है तो उसका दीन। ये हमारे और आपके मदद का मोहताज नहीं है, हम और आप इसके ज़रूर मोहताज हैं। हम आप जब किसी चीज़ को बनाते हैं तो उसकी हिफाजत खुद करते हैं, ये हमारा दस्तूर है। जो कंपनी जिस चीज़ को बनाती है तो उसकी हिफाजत करती है, जो मुल्क जिस चीज़ को बनाता है उसकी हिफाजत करता है। ये कुल कायनात जिसने बनाया उस ज़ात मुक़द्दस को खुदा, उस ज़ात बेमिसाल को, बेनज़ीर को, उस ज़ात अबदी व अज़ली व बाक़ी व सरमदी को अल्लाह को। अब इसके जितनी ताकत होगी उस ताकत की बुनियाद पे वो अपने दीन की हिफाजत करेगा। हमें योगी और मोदी के प्रोपेगेंडे से नहीं डरना, हमें खुदा की कुदरत पे यकीन रखना है। जब वो चाह लेगा तो परिंदों की, वो छोटी छोटी चिड़िया जिसको हम आप कहते हैं, छोटे छोटे परिंदे, उन छोटे छोटे परिंदों के छोटे छोटे हाथों में या पैरों में छोटी छोटी ज़र्रे कह लें, ज़र्रात कह लें, कंकड़ियाँ कह लें, जो भी कह लें, उसके पैर के हजम से छोटे थे, बड़े नहीं थे, तभी तो उसको पकड़ा। अगर हम किसी चीज़ को यूँ पकड़ रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इस चीज़ को जिसे हमने पकड़ा उससे बड़ा हमारा हाथ है। तो अबाबीलों के पैरों को, पंजों को, हाथों को तसव्वुर कर लें, और उन हाथों में जो पत्थर आ रहे हैं उनका तसव्वुर कर लें, कितने छोटे हो सकते हैं। और उसके मुकाबिल में जो हाथी है उसको तसव्वुर कर लें। जब वो चाह लेता है तो हाथी जैसे पानी हो जाया करते हैं। और पानी, मैंने मुहावरा कहा, कुरान ने तो ये कहा कि चबाए हुए भूसे के मानिंद हो गए। जालिमों, तुम्हारे लिए यही है, चाहने वालों के लिए नहीं। चाहने वालों के लिए सिर्फ इतना है कि आपका ईमान इस मकाम पे हो कि जब दुश्मन अपनी पूरी ताकत और तवानाई के साथ तुम्हारे मुकाबिल में आ जाए तो इतनी जुर्रत तुम में हो कि कह दो जो इसका मालिक है वो हिफाजत कर लेगा। आज़ादारी का मालिक खुदा है, हम नहीं, हिफाजत वो करेगा, हम नहीं। सल्लल्लाहु अकबर। जिम्मेदारियों को निभाना है, अपने फराइज को निभाना है, गुफ्तगू को तुलानी नहीं करना, हद के अंदर, न कम न ज्यादा। इतनी हो जाए कि लखनऊ से यहाँ तक आया हूँ तो कम से कम आना, लाने वाला भी न पछताए कि किसको ले गया, या बैठने में तो टाइम लगा, उतरने में टाइम नहीं लगा, और इतनी देर न हो जाए कि फिर आप लोगों को रोटी दिखाना पड़ेगी, मौलाना आप उतर आओ। बहुत अल्लाह वल्लाह मुनासिब गुफ्तगू थोड़े से। मैंने रोज़े के अंदर मजलिस सुनी और आपके कलाम को सुना, वहाँ भी गुफ्तगू करबला की थी, यहाँ भी गुफ्तगू करबला की, नबियों का भी जिक्र हुआ। ये करबला हमारे और आपके बाप दादा की बनाई हुई इमारतों का नाम नहीं है। हमारे बाप दादा जिस ज़ात पे कुर्बान होते रहे उस ज़ात मुक़द्दस की तरफ निस्बत दी हुई एक शय का नाम है जिसे करबला। खुश नसीब थे हमारे बुजुर्ग, आपके बुजुर्ग, हम सब के बुजुर्ग, कि अल्लाह ने इस खैर के लिए उनका इंतखाब किया, और खुश नसीब हैं हम कि इस खैर के लिए हमारा इंतखाब हुआ। ये हमारे लिए शरफ है कि हम मिंबर पे आ गए, ये आपके लिए शरफ कि आप मिंबर पे आ गए,
اور ان مومنین کے لیے شرف ہے کہ مجلس امام حسین میں آ گئے. ہماری وجہ سے مجلسوں کی زینت نہیں، مجلس حسین کی وجہ سے ہمارے گھروں کی، ہماری نسلوں کی زینت ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ مجلس حسین کرتے ہیں، یہ ہمارا احسان نہیں، مجلس حسین کا احسان ہے کہ ہم جیسوں کے گھر ہو جاتی ہے. محمد جس آیت کی میں نے تلاوت کی اس میں ایک پیغام دیا گیا ہے، ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اسے لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس چیز سے روکے اس سے باز کرو. تقوی الہی اختیار کرو اور عباد پروردگار شریف. 4 حصے اس آیت میں بنائے جا سکتے ہیں، اور 4 حصے کا مطلب اگر ایک حصے کی وضاحت کی جائے تو اچھا خاصا وقت چاہیے. لہٰذا پہلے حصے کی جو اللہ کا رسول دے اسے لے دو. ہمارا ہر عمل دلیل رکھے اگر صحیح معنوں میں ہم مسلمان ہیں. اگر اللہ کے رسول نے نماز پڑھی تو ہمیں نماز لینا ہے. اگر اللہ کے رسول نے مجلس امام حسین کی تو ہمیں مجلس امام حسین لینی ہے. اگر اللہ کے رسول نے عظمت مسجد اور تعمیر مسجد کی فضیلت کو بتایا تو اس کے مطابق ہمیں مسجد میں حصہ لینا ہے. اگر فرزند رسول کے متعلق جسے کربلا کہتے ہیں کوئی گفتگو رسول کی ہو، کوئی پیغام رسول کا ہو تو اس پیغام کو ہمیں کلیجے سے لگانا ہے. یہی ہے پیغام صاحب نے، جو اللہ کا رسول دے اسے لے لو، جس انداز میں دے اس انداز میں لے لو. عزاداری امام حسین جو ہم منا رہے ہیں، کربلا جس پہ ہم قربان، ہمارے ماں باپ قربان، ہماری نسلیں قربان، روز و شب جس کا ذکر کرتے ہیں. شاعر ہے تو کربلا کی باتیں، عالم ہے تو کربلا کی باتیں، ذاکر ہے تو کربلا کی باتیں، عورتوں کے درمیان مجلس ہے تو کربلا کی باتیں، باہر مجلس ہے تو کربلا کی باتیں، اپنے ہیں تو کربلا کی باتیں، پرائے ہیں تو کربلا کی باتیں. جدھر دیکھیے کربلا. لیکن یہ کربلا وہ ہمارے پاس ہے جو محمد مصطفیٰ نے دیا، یا یہ وہ کربلا ہے جسے ہم نے بنایا؟ ہمارے بنائے ہوئے کربلا کی اہمیت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خانہ کعبہ کے مقابل میں خانہ کعبہ بنایا گیا. ابرہہ کا واقعہ جو رونما ہوا یہ یوں ہی وجود میں نہیں آیا. جب اس نے خانہ کعبہ کی شبیہ بنائی اور کہا یہاں آ کے سر کو جھکاؤ تو کوئی نہ آیا. جب کوئی نہ آیا تو کہا جب اس گھر کو گرا دیں گے تب تو آؤ گے. جو گھر کے محتاج ہوتے ہیں وہ گھر گرنے کے بعد دوسری طرف جھک جاتے ہیں. جو گھر کے محتاج نہیں ہوتے وہ وہیں جھکتے ہیں جہاں جھکنا چاہیے. یہی وجہ ہے گھر والے گھر کی طرف جھکتے ہیں، اہل بیت والے اہل بیت کی طرف جھکتے ہیں. گھر والے میراث کی بات کرتے ہیں، اہل بیت والے اپنی میراث کو اہل بیت پہ قربان کر دیتے ہیں. چلو گھر والے گھر کے بٹوارے کی بات کرتے ہیں اور اہل بیت کے چاہنے والے اپنی جائیداد کو ان کے نام پہ وقف کرتے ہیں. تو جو ہمیں لینا ہے وہ ان سے لینا ہے. کس سے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے. کربلا بھی ہمیں لینی ہے تو ہمیں اس کربلا کو لینا ہے جو محمد مصطفیٰ کی نگاہوں میں کربلا ہے، جو رسول خدا کی نگاہوں میں کربلا ہے. ہمیں وہ کربلا نہیں چاہیے جو ہماری نگاہوں میں ہے. اب کہیں گے کربلا تو بعد وفات رسول وجود میں آئی، تو پھر کربلا کی باتیں ہمارے بچوں کے ذہن میں آ سکتا ہے، بزرگ بہتر جانتے ہیں. سچ ہے کہ کربلا بعد رسول وفات وجود میں آئی. واقعی کربلا بعد رسول، بعد وفات رسول، ظاہری معنوں میں رسول جب دنیا سے چلے گئے تب وجود میں آئی. لیکن اگر تاریخ کربلا کو آپ پڑھیں
अर्ज़ करबला के बारे में पढ़ें तो करबला ये 61 हिजरी के वाक़े के बाद करबला नहीं है, बल्कि इससे पहले भी करबला करबो बला थी। हज़रत आदम से लेके हज़रत ईसा तक की अगर तारीख का मुतालिया किया जाए तो हर नबी इस मकाम पे आया, किसी न किसी ज़ाविये से लफ्ज़ करबला, मफ़हूम करबला, मानिए करबला, मसाइब करबला उसके ज़हन में आया, खुदा ने उस तक पहुँचाया। इसकी दलील क्या है, इसके सबूत के लिए क्या चीज़ लाई जाए कि जो मैं कह रहा हूँ वो सही है? तो आपने अक्सर व बेशतर उलमा से सुना होगा, खुसूसन 2 मुहर्रम को अक्सर ज़ाकिरीन अर्ज़ करबला की गुफ्तगू करते हैं। जब करबला की बातें आई होंगी तो आपको आलिमों ने बताया होगा और ज़रूर बताया होगा और मुसलसल सुना होगा कि इमाम का घोड़ा चलते चलते ठहर गया। इमाम ने एक घोड़े को बदला, दूसरे को बदला, यहाँ तक कि 7 घोड़े बदले। साथ में किसी एक घोड़े में जब आगे कदम न बढ़ाया तो इमाम ने पूछना शुरू कर दिया, ज़रा ये तो बताओ इस ज़मीन को कहते क्या है? फिर मुख्तलिफ नाम बताए गए, किसी ने नैना कहा, किसी ने शत्ते फुरात कहा, किसी ने मारिया कहा। ये तमाम रवायतें हैं, लेकिन मैं रसूल खुदा से एक रवायत लेके आता हूँ जिससे साबित होगा कि करबला हयात रसूल में भी करबला थी और मुक़द्दस थी। करबला का होना शरफ नहीं है, करबला का करबलाए मुक़द्दस होना, करबलाए मुअल्ला होना शरफ है। हयात रसूल में करबला है और मुक़द्दस है, हयात रसूल में करबला है और काबिल एहतराम है। दलील क्या? अल्लाह के रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाते हैं, मेरे लाल मेरे लाल एक वक्त आएगा जब तुझे इराक ले जाया जाएगा। तवज्जो चाहता हूँ इस जुमले पे, ले जाया जाएगा। अहमियत का मालिक है, खुद से जाना और ले जाया जाएगा। मफ़हूम ये है इस इबारत में कि मजबूर किया जाएगा कि हुसैन इराक पहुंचे, और यही सब वाक़या हुआ। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, तेरे लाल तुझे इराक ले जाया जाएगा। इराक में तू उमूरा पहुंचेगा। ऐन मीम वाव है, उमूरा अल्लाह के रसूल के कलमात हैं। एक ऐसी जगह पे तू पहुंचेगा जिसे उमूरा कहते हैं। जब तू वहां पहुंचेगा तो मेरे लाल वो जगह नबियों, उस जगह पे नबियों के मज़ारात, औलिया के मज़ारात होंगे, और तू और तेरे साथी वहां शहीद करेंगे। गुफ्तगू मेरी किस चीज से है? करबला, करबला से पहले भी करबला है और मुक़द्दस है। रसूल खुदा इरशाद फरमा रहे हैं कि करबला तू जाएगा, नाम दूसरा बताया है। जिस तरह मारिया और नैनवा नाम है करबला के, उसी तरह उमूरा भी करबला का नाम है जो रसूल खुदा की ज़बान मुक़द्दस पे आया। मेरे लाल तुझे उमूरा ले जाया जाएगा और यहाँ तू शहीद किया जाएगा। इस ज़मीन की शान क्या होगी, इस ज़मीन का मकाम क्या होगा, इस ज़मीन पे जिस पे तू दफन होगा, तेरे साथी शहीद किए जाएंगे, तू शहीद किए जाएंगे, तुझसे पहले इसका मर्तबा क्या होगा? मेरे लाल इस ज़मीन की शान ये होगी कि इस ज़मीन पे नबियों के मज़ारात, इस जमीन पे औलियाए खुदा के मज़ारात होंगे। ये एक दलील है कि करबला करबला है हयात रसूल में भी, और हमने कुरान के मुताबिक करबला को लिया है। कुरान कहता है माताकुमुर रसूल फखुज़ूहु, जो रसूल तुम्हें दे उसे ले लो। रसूल उमूरिया की शक्ल में करबला दे रहे हैं। ऐसे ही करबला जहाँ नबी दफन है, जहाँ वली दफन है। एक दलील। दूसरी दलील मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं कि करबला का नाम आसमान पे भी करबला है। मौलाए कायनात से रवायत है, करबला का नाम आसमान पे भी करबला है। फरिश्तों के दरमियान इसी तरह मशहूर है जैसे हरमैन शरीफैन, बैतुल मुक़द्दस। ये वो तो ज़मीन है जिसे हर मुसलमान जानता है।
हरमैन शरीफैन की बात आई, कौन मुसलमान ऐसा है जो मक्के मुकर्रमा को न जानता हो? कौन ऐसा मुसलमान है जो रसूल मुक़द्दस के कब्र पाक व पाकीज़ा और मस्जिद नबी को न जानता हो? कौन ऐसा मुसलमान है जो बैतुल मुक़द्दस को न जानता हो, क़िबला अव्वल को न जानता हो? सारी कायनात के लोग जानते हैं, लेकिन मौलाए कायनात फरमाते हैं कि ये वो जगह है जिसे हम करबला कहते हैं। इस दुनिया में ये करबला आसमान पे फरिश्तों के दरमियान करबला के नाम से जानी जाती है। और उसी तरह है जिस तरह बैतुल मुक़द्दस और हरमैन शरीफैन मशहूर हैं, मुक़द्दस हैं, उनके दरमियान इसका नाम लिया जाता है, उसे जाना जाता है। और बात यही नहीं ठहरती, दूसरी दलील लेके आ रहा हूँ। मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं कि करबला वो ज़मीन है जहाँ दफन है, करबला वो ज़मीन है जहाँ 200 नबी ज़ादे दफन हैं। और आखिर में मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं करबला वो ज़मीन है जहाँ ये 200 नबी और 200 नबी सब के सब शहीद हुए हैं। वो ज़मीन जिस पे आका हुसैन के आने से पहले शहीदों की कतार कितनी मुक़द्दस होती। दुनिया ने इस ज़मीन को जाना ही नहीं, इसके पैगाम को जाना ही नहीं, इसकी जो शान है उसे जाना ही नहीं। करबला की शान अगर कायनात को मालूम हो जाए, खुद इंसान को अपनी कद्र मालूम हो जाएगी, उसको अपनी अज़मत मालूम हो जाएगी। हम सिर्फ तवज्जो नहीं देते, हम मुतवज्जे नहीं हैं इन अज़ाखानों की तरफ जो शरीय करबला हैं, इन ताज़िया की तरफ, इस अलम और ज़ुलजना की तरफ हम मुतवज्जे नहीं हैं। वो रोज़े जो हम ज़ियारत के लिए जाते हैं, चूम के आते हैं, उसकी तरफ हम मुतवज्जे नहीं हैं। मुतवज्जे हो जाएं तो हमारी दुनिया बदल सकती। वो दीन जो रसूल खुदा लेके आए, उस दीन के सही मानों में हम मुस्तहब बन जाएंगे, सही मानों में उस दीन हमारे अंदर सरायत कर जाएगा। लेकिन हम समझें तो, हमने आज तक खुद को नहीं समझा, हमने हमेशा दूसरी चीज़ों को समझने की कोशिश की, कभी अपने को समझा ही नहीं। मैं एक छोटे से बच्चे से पूछता हूँ कि बेटा अगर आपके वालिदैन फूल लेके आए, फूलों का गुलदस्ता, और इज़ा खाने में रख दें, फिर उसके बाद उठा के दें कि बेटा इसे जाके बाहर फेंक दो, तो क्या फेंक दोगे नाली में? क्या जवाब देगा बच्चा? सर हिला दिया। नहीं, ये फूल जो हमारे और आपके हाथों से चमन से टूट के आया, ये इतना मुक़द्दस हो गया, इतना अजीम हो गया कि अज़ा खाने में आके रख दिया गया, तो अब उसे गंदगी पे फेंक नहीं सकते, बुरी जगह रख नहीं सकते। कभी सोचा कि आपने भी तो ज़ियारत किया है, आपके भी तो ये रुखसार ज़रिए इमाम हुसैन से मसूए हैं, आपके ये हाथ मौला के रोज़े से मसूए हैं, मस्जिद नबी से मसूए हैं। क्या ये हाथ मुक़द्दस नहीं? क्या ये लब मुक़द्दस नहीं? क्या ये पेशानी मुक़द्दस नहीं? क्या ये रुखसार मुक़द्दस नहीं? क्या ये आंखें मुक़द्दस नहीं? इन आंखों, इन हाथों की जिम्मेदारी क्या है? भूसे को ले लेना। आपकी जिम्मेदारी है कि फिर इन हाथों से किसी की तरफ जुल्म न हो, किसी के साथ ज्यादती न हो, इसलिए कि ये मुक़द्दस हो गए हैं। इन्होंने अब्बा से झरी के अलम को उठा दिया है, अब ये बड़े मुक़द्दस हाथ है। एहसास कीजिए, ये आँखें ज़री है मुक़द्दस अबा अब्दुल्लाह को देख के आई हैं, ये आँखें वहाँ रो के आई हैं, इन आँखों को हमने वहाँ से मस किया है। अब इन आँखों से नामजमों को न देखें, अब इन आँखों से गुनाह न करें। ये हमारे होठ और हर कुछ उनके आए हैं, अब इससे गालियाँ हम न बकें, अब किसी की ग़ीबत न करें, ये बड़े मुक़द्दस होठ है। मैं इसी तरह की मजलिस पढ़ता हूँ, मजबूर हूँ क्या, मेरा फ़ज़ाइल भी मसाइब हो जाते हैं और मसाइल भी मसाइब। जैसे इमाम हुसैन पैगाम देती है, करबला पैगाम देती है कि देखो ऐसे बन जाओ जैसा मेरा नाना चाहता है, जैसा रसूल चाहता है, हमें ऐसा ही बनना है। हम एहसास करें, सोचें कि हमने अलम चूमा है, हमने ताज़िया चूमा है, हमने ज़ुलजना चूमा है। हम कहते हैं रसूल के मुत्ती फरमा बरदार हैं, रसूल के चाहने वाले हैं, रसूल की सुन्नत पर अमल करते हैं,
یہی تو ہم کہتے ہیں نا، خود کو مسلمان کہتے ہیں. جب خود کو مسلمان کہتے ہیں ظلم کیسا؟ خود کو حسینی کہتے ہیں تو ظلم کیسا؟ اگر ظلم کر رہے ہیں اور دعویٰ حسینی ہے تو ہم ظالم ہیں، حسینی نہیں. اگر ظلم کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے وہی ہے جو رسول نے ہمیں دیا، تو اپنے دعوے میں چھوٹے. خدا کی قسم رسول پاک کی حیات طیبہ کا اگر مطالعہ کریں گے تو ظلم دکھائی نہیں دے گا. ظالموں کے ساتھ، منافقوں کے ساتھ، مشرکوں کے ساتھ، بے دینوں کے ساتھ ایسا برتاؤ ہے کہ دنیا حیرت میں پڑ گئی. بعض ایسے واقعات ہیں کہ خود اصحاب پیغمبر نے اعتراض کر دیا کہ اللہ کے رسول یہ آپ نے کیا کیا؟ آپ کہاں چلے گئے؟ کس کے پاس چلے گئے؟ عبداللہ بن ابی کون نہیں جانتا؟ سب کو معلوم ہے کہ عبداللہ بن ابی کون تھا. مدینے کے اندر منافقوں کا سردار تھا، یہودیوں کی جاسوسی کیا کرتا تھا. نہ جانے کتنی مرتبہ اللہ کے رسول نے اس کو سمجھایا کہ ایسا مت کیا کرو، لیکن کرتا تھا. لیکن اللہ نے اس کو بیٹا دیا تھا، اتنا مومن متقی پرہیزگار بیٹا تھا کہ وہ رسول جس سے کائنات کی ہر شے محبت کرتی تھی اور کرتی ہے، وہ رسول اس بچے سے بے پناہ محبت کرتا تھا. شرف ہے اللہ کا رسول کسی سے محبت کرے، شرف ہے، بزرگی ہے. اس جوان سے اللہ کا رسول بے پناہ محبت کرتا تھا. ہر مسلمان سے چاہتا تھا. جوان ہے، زیادہ عمر نہیں ہے. لوگ حیرت میں پڑتے تھے، باپ منافقوں کا سردار، بیٹا اتنا مومن، اتنا متقی، اتنا پرہیزگار. ایک دن بیٹا آ گیا اس کے پاس، رسول رحمت کی رسول رحمت کی بارگاہ میں آ گیا. سوچو میرے بچوں، میرے بزرگ جانتے ہیں، بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں، سوچو کہ میرا رسول کیسا تھا اور جو دین ہمیں ملا ہے وہ کیسا ہے اور ہم کیسا. منافقوں کا سردار جو مسلسل دین کو تکلیف پہنچا رہا ہے، بانیان دین کو تکلیف پہنچا رہا ہے، مسلمانوں کی باتیں، رسول کی باتیں یہودیوں تک پہنچا رہا ہے اور یہودی اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور رسول پے در پے اس کی اصلاح فرما رہے ہیں. اس کے بعد بھی وہ سدھرا نہیں، رسول کسی بات کو مانا نہیں. ایسے انسان کا بیٹا جو مومن ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، آ جاتا ہے رسول کے پاس اور کہتا ہے اللہ کے رسول میرا باپ مریض ہو گیا ہے، اگر آپ میرے باپ کی عیادت کو نہیں جائیں گے تو یہ وہ دھبا ہوگا جو ہم اور ہمارے بچے کبھی دھل نہیں سکتے، یہ وہ نشان ہوگا جسے کبھی ہم مٹا نہیں سکتے. آپ کے نہ جانے کی وجہ سے ہمیں ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا، ہمیں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا. اندر سماج کے اندر بچہ مومن، باپ منافقوں کا سردار. رسول نے کیا کیا؟ آپ کا دل کیا کہہ رہا ہے؟ رسول کیا کرے گا وہ جو عالمین کے لیے رسول بن کے آیا؟ تاریخ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول نے اس بچے کی گزارش کو قبول فرمایا اور اب جو اس کے بعد ہے ہماری اصلاح کی. اللہ کے رسول پہنچے اور پہنچنے کے بعد واضح نصیحت فرمایا، کیا تو اسی ضلالت اور گمراہی کی کیفیت میں دنیا کو چھوڑ دے گا اور چلا جائے گا؟ میں نے کتنی مرتبہ تجھ سے کہا کہ راہ راست پہ آ جا، راہ مستقیم پہ آ جا، حق کو قبول کر لے، لیکن تو اپنی عادت سے باز نہیں آتا. بار بار اللہ کے رسول نے تبلیغ فرمائی. آخر میں یہ کہتا ہے کہ اب یہ سب باتیں جو آپ فرما رہے ہیں ان کا نہیں ہے وقت، ان باتوں کو چھوڑیے. اللہ کا رسول اصلاح فرما رہا ہے. سیاہ اتنا دل ہو گیا ہے کہ اللہ کے رسول سے کہہ رہا ہے کہ ان باتوں کا وقت نہیں ہے. وہاں ضعیفہ کی عیادت کے لیے اللہ کے رسول گئے، مشرکہ کی، تو دیکھ کے مسلمان ہو گئی. یہاں اتنا سخت ہو گیا ہے دل، اتنا سیاہ ہو گیا کہ رسول پہنچ کے تبلیغ فرما رہے ہیں، واضح نصیحت فرما رہے ہیں، تو جواب کیا آ رہا ہے؟ اس چیز کا وقت نہیں ہے، آپ میری بات کیجئے، میرے مطلب کی بات کیجئے، میں کچھ چاہتا ہوں. اللہ کے رسول خاموش ہو گئے. چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ کے رسول حق پہ تھے، اپنی حق بات کو اس سے منواتے، لیکن اللہ کے رسول خاموش ہو گئے. کیا کہنا چاہتے ہو؟ میری چند تمنائیں ہیں، آرزوئیں ہیں. کیا ہے؟ اپنا ایک پیراہن، توجہ کرنے کی چیز ہے، خاص کر بچوں کے لیے. اپنا ایک پیراہن مجھے دے دیجیے، لباس دے دیجیے. اس نے کہا ٹھیک.
एक लिबास, 2 लिबास रसूल के पास, तो एक लिबास चाह देते, अरे ये इस लिबास को मैं नहीं लूँगा, फिर अब मुझे वो लिबास चाहिए जो आपके जिस्म से मस्त है। मुनाफिक है लेकिन इतना जानता है जो चीज़ नबी या इमाम से मस्त हो जाए मुहतरम हो। हम अलम चूमते हैं, ताजिया चूमते हैं, अज़ादारी इमाम हुसैन करते हैं। अब तो ज़माने के मुनाफिकों को भी समझ में आ जाना चाहिए कि जो चीज़ नबी से मंसूब हो जाए वो मुक़द्दस हो जाती है। सल्लल्लाहु अकबर। मुनाफिकों का सरदार इतना जानता है, मस हो गई तो मुक़द्दस वो लिबास चाहिए जो जिस्म से मस हो। दे दिया अल्लाह के रसूल ने, करीम है ना मेरा मौला, मेरा आका, मेरा सैयद व सरदार। इसके करम की अगर किताब लिखी जाए तो किताब के सफ़हात कम पड़ जाए। दे दिया, तारीख कहती है दे दिया अल्लाह के रसूल ने उसे कपड़ा का, बात ये ख़त्म नहीं है, जब मैं मर जाऊं तो मेरी नमाज नियत पढ़ाई। मुनाफिक वो होता है जो ज़ाहिर में मुसलमान होता है और बातिन में निफाक उसके कल्ब के अंदर होता है, खिलाफ इस्लाम अमल करता है। ज़ाहिर कुछ होता है, बातिन कुछ होता है। मुसलमानों के बीच में आएगा कहेगा हम आपके साथ हैं, मुशरिकों और काफिरों के बीच में जाएगा तो कहेगा हम आपके साथ हैं। ये मुनाफिक की तारीफ होती है। मुआशरे और समाज के मुनाफिकों को अगर पहचानना है तो देख लो, 2 आदमी में झगड़ा हुआ, अगर ये दोनों जगह जाके कह रहे हैं भाई आप सही हैं और उधर जाके आप सही हैं, तो यकीन कर लीजिए मुनाफिक है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। अल्लाह के रसूल ने उसकी इस बात को भी मान लिया, ठीक है जब तू दुनिया से रुखसत हो जाए तो मैं नमाज नियत पढ़ा दूंगा। कहा ये नहीं और क्या, मेरे लिए इस्तिग़फ़ार। मुनाफिक रसूल से 3 आरज़ू और 3 तमन्नाएं करता है। कपड़ा दे दीजिए, दे दिया, मर जाओ नमाज मैयत पढ़ा दीजिएगा, पढ़ा दूंगा, इस्तिग़फ़ार मेरे हक़ में करना करूंगा। वादा हुआ, अल्लाह के रसूल चलने लगे, असहाब बोलने लगे अल्लाह के रसूल मुनाफिक था, कैसे आपने वादा कर दिया, आप एक मुनाफिक की नमाज नहीं पढ़ाएंगे। अल्लाह के रसूल आप एक मुनाफिक को अपना नूरानी लिबास देंगे। अल्लाह के रसूल आप उसके लिए इस्तिग़फ़ार करेंगे जिसके लिए जहन्नम अल्लाह ने कहा है सूरह मुनाफिकून। आपने खुद फरमाया मेरी जाने कुर्बान अल्लाह के रसूल। लोग कह देते हैं ना कि 10 मुहर्रम को मोमिन मरे तो जन्नत में जाएगा, कैसे, वो तो काफिर भी मरता है, ऐसा सुनते हैं ना बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, मौला क्या बताओ, अक्सर सुनते हैं। जवाब इसलिए अल्लाह के रसूल आपने अपना लिबास दे दिया, वो भी जो जिस्म से मिला हुआ, नमाज मैयत का वादा कर लिया, इस्तिग़फ़ार भी करेंगे और मुशरिक मोमिन कुछ फर्क ही नहीं रहा है मुनाफिक के लिए। ये आपने क्या कर दिया। अब अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं मेरी नमाज, मेरा लिबास, मेरा इस्तिग़फ़ार किसे फायदा नहीं पहुंचा। मालूम हुआ उस दौर के लोगों के लिए फ़कत नहीं था, इस दौर के लोगों के लिए भी है कि अगर हम अल्लाह के रसूल को मानते हैं लेकिन इस अंदाज में, आज़ादारी इमाम हुसैन को मानते हैं लेकिन इस अंदाज में, अलम को मानते हैं लेकिन इस अंदाज में, ताज़िया को मानते हैं लेकिन इस अंदाज में, जिस अंदाज में अब्दुल्ला बिन उबई मान रहा था, तो खुदा की कसम न आज़ादारी फ़ायदा पहुँचाएगी, न ताज़िया फ़ायदा पहुँचाएंगे, न ये अलम फ़ायदा पहुँचाएंगे। अगर ताज़िया को मानो उस शक्ल में जिस तरह उबई का बेटा मान रहा था, तो फिर ताज़िया भी फ़ायदा पहुँचाएंगे, अलम भी फ़ायदा पहुँचाएंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने घड़ी पे निगाह नहीं की, कितने मिनट हो गए कोई बता सकता है मुझे पढ़ते हुए? ये 25 मिनट हो गए होंगे, अभी नहीं हुए। सल्लल्लाहु भेजिए मोहम्मद। सुबह से आप हज़रात थके हुए हैं, यकीन है वाकई में, लेकिन कुछ पैगाम है, शरीयत है जिसे पहुँचाना जरूर समझता हूँ। ये वो चीज़ें हैं जिससे पहली मुहर्रम बल्कि चांद रात में बता देना चाहिए कि हमें मुहर्रम में क्या करना है, हमें किस तरह खुद को महफूज रखना है, अपनी कौम की बहन बेटियों को महफूज रखना है,
ہمیں محرم میں کس طرح نکلنا ہے، ہماری مہینے محرم میں کس طرح نکلیں گے. سیرت رسول کیا ہے؟ جو کربلا ہمیں رسول سے ملی ہے وہ کربلا ہے. آج ہم خاک کربلا اپنے گھر میں رکھتے ہیں، فخر و بہار کرتے ہیں. یہ خاک کربلا دستے رسالت میں آپ کو نظر آئے گی. مولانا یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ خاک کربلا اور دستے رسالت میں، جی ہاں، خاک کربلا اور دستے رسالت میں نظر آئے گی. سنیں گے اپنی کتابوں سے نہیں، علماء اہل سنت ہمارے سنی بھائیوں کی کتابوں میں ہے، اس سے کہہ رہا ہوں. لیکن ایک چیز بتا دوں، جناب سلیمان کے ہاتھوں پہ جب چیٹیوں کا سردار آیا اور جناب سلیمان نے اس سے پوچھا افضل کون، تو کیا کہا؟ اس وقت میں ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کے ہاتھوں پہ ہوں. جو چیز نبی کے ہاتھ پہ ہو وہ محترم ہوتی ہے، مقدس ہوتی ہے. میں رسول سے محترم کسی چیز کو نہیں مانتا اور میں اس چیز کو رسول کے بارے میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ رسول نے اپنی حیات طیبہ کے آخری زمانے میں شہزادی ام سلمہ سے فرمایا واقعہ کربلا وجود میں آئے گا اور یہ واقعات ہوں گے. اے اللہ کے رسول، کیا ہم زندہ ہوں گے؟ ہاں ام سلمہ تم رہو گی، ہم نہیں رہیں گے. تو ہمیں خبر کیسی ہوگی؟ اللہ کے رسول نے خاک دیا جو آپ کے ہاتھوں میں تھی. معلوم ہوا خاک کربلا دست رسالت میں آنے کے بعد اتنی بلند ہو گئی، اتنی بلند ہوئی کہ اب اگر کہا جائے کہ اے حضرت سلیمان آئیے خاک کربلا کو دیکھیے اور خود کو دیکھیے، تو جب نہیں آواز حضرت سلیمان آئے خاک کربلا میرے ماں باپ تجھ پہ قربان ہو جائیں. سلوات اور فقط یہی بات تمام نہیں ہوئی، جیسا کہا رسول نے ویسا ہوا. یہ کربلا بے پناہ عظمتوں کی مالک ہے. نہ جانے کتنی فضیلتیں اس کربلا کی ہے، اس خاک کربلا کی. جب خاک اتنی مقدس ہے، خاک اتنی عظیم ہے، تو وہ خاک جسے یہ تقدس حاصل ہوا، جس نے تقدس عطا کیا، وہ کتنا محترم ہوگا، وہ کتنا عظیم ہوگا. حسین علیہ السلام ہیں جنہوں نے خاک کربلا کو مقدس کیا. ورنہ آپ سے پہلے نبی دفن تھے، اور ایک تو نہیں 200 نبی، شہید نبی دفن تھے. ان کے بچے دفن تھے 200 کم سے کم، اور وہ سب کے سب شہید. لیکن تاریخ کربلا میں وہ کیفیت نظر نہیں آتی جو سن کے سکتی کے بعد. بہت مقدس ہے کربلا، بہت مقدس ہے پیغام کربلا، بہت مقدس ہے خاک کربلا. لیکن تاریخ کہتی ہے کہ کربلا جو اتنی مقدس ہے، جب 2 محرم کو میرا مولا والد کربلا ہوا، کہ کیا کردار پیش کیا ہے کربلا والوں نے. پہنچے اور پہنچنے کے بعد خاک کربلا پہ قدم رکھا، اور اب یہی رہنا ہے. ہمارے لیے بنی ہے، ہم اس کے لیے بنے ہیں. تمام گفتگو ہے، لیکن مقتل کہتا ہے کہ امام حسین حضرت پاک کو بلایا، کہا جاؤ دیکھو اس وقت اس زمین کے مالک کون ہے. ایک پیغام ہے میرے دوستوں، غصبی زمین اور جائیداد پہ اپنا مکان مت بنانا، حتیٰ کہ قبر بھی نہ بنانا. یہ حسین کا پیغام ہے، یہ کربلا کا پیغام. 60,000 دینار میں کربلا کو لیا، 4 میل کا فاصلہ لمبائی میں اور 4 میل کا فاصلہ چوڑائی میں یہ اس کی حد ہے کربلا کی. اور لینے کے بعد کہا بنی اسد میں نے تمہیں ہبہ کر دیا، میں نے تمہیں ادا کر دیا. کیا دنیا میں کوئی ایسا کریم ملے گا ایک مرتبہ چیز خریدے اور پھر واپس کر دے؟ ہاں، رسول اور آل رسول. حسین مظلوم نے اپنے کربلا کو 60,000 دینار میں خریدنے کے بعد ہیبا کیا، مگر ایک شرط رکھ دی، دیکھو ہم تمہیں ہیبا تو کر رہے ہیں، لیکن یہ یاد رہے، ان شرطوں کو یاد رکھنا، جب ہم شہید کر دیے جائیں تو آتے ہماری لاشوں پہ مٹی ڈال دینا، ہمیں دفن کر دینا. جب ہمارا چاہنے والا کبھی آئے تو اسے ہماری قبروں کا پتہ بتا دینا، اسے 3 دن مہمان رکھنا. مولا کے چاہنے والوں، مولا کے وفاداروں، حسین آپ کو بھولے نہیں. آخری وقت بھی
हुसैन आपको याद किए हुए हैं। मुख्तलिफ शर्तों के बाद एक मर्तबा तारीख कहती है कि मर्दों से बातें करने के बाद कहा अगर इम्कान हो तो अपने घर की औरतों को भेज दो। घर की औरतें आ गई, फर्जंद रसूल ने सर को झुकाया, उम्मे कुलसूम और ज़ैनब बैठी हुई हैं। ए आने वालियों, हुसैन की आरज़ू और तमन्ना ये है कि अगर हाकिम के शर से डर के तुम्हारे मर्द हमें दफन करें तो तुम टहलते हुए चली आना, हमारी कब्रों हमारी लाशों पे खाक डाल देना। और फिर जब ये कह चुके तो एक मर्तबा फिर इमाम मुतवज्जे हुए, जरा अपने छोटे छोटे बच्चों को भी भेज दो। हाय रे बेकसिया फरवंदे हुसैन मज़लूम, छोटे छोटे बच्चों को बिठाया, एक शब्द जैसे बेटे पे बाप शफकत किया करता है। फेंकने के बाद हाथों को बच्चों से मुखातब होके रसूल का बेटा कह रहा है, बच्चों अगर तुम्हारे घर के मर्द ना आ सके, अगर तुम्हारी माँ ना आ सके, तुम छोटे छोटे बच्चे हो, कोई तुम्हें परेशान नहीं करेगा, कोई तुम्हें सताएगा नहीं, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, बस खेलते खेलते बहाने से चले आना, मेरी लाश पे खाक डाल देना। हाय रे हुसैन मजलूम, जिस इमाम को इतना ख्याल था कि मेरी शहादत के बाद मेरा जिस्म मुर्दा न रहे, वही हुसैन करबला पे है, जिस्म से कपड़े उतार लिए गए। वाह मुसीबता, वाह हुसैना, वाह हम सब की तेरे हुजूर अव्वल और आखिर दुआ यही है कि हमारे ज़माने का ज़हूर फरमा, हम सबको